अस्सलामुअलैकुम। कश्मीर लाइव के लाइव अपडेट्स में आप तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल है। मेरे पीछे ये खूबसूरत से मनाज़र देखकर आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि कश्मीर में जो सेहत अफ़ज़ा मकामात हैं उनमें से एक सेहत अफ़ज़ा मकाम पर मैं मौजूद हूँ। बिल्कुल सही अंदाज़ा है, मैं इस वक्त सोनमर्ग में मौजूद हूँ। सोनमर्ग जो आप जानते हैं कि यहाँ जो कुदरती खूबसूरती है इसकी वजह से पूरी दुनिया में ये जो जगह है जानी जाती है। यहाँ कई सारे टूरिस्ट आते हैं। इनफैक्ट आज भी हम देख रहे हैं कि किस तरह से यहाँ एक रेस्टोरेंट के बाहर कई सारी गाड़ियाँ जमा है और इनमें टूरिस्ट ही है जो आते हैं जो जाते हैं और यहीं पर जो है इस कुदरती मनाज़िर से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए दूर दराज इलाकों से सफ़र करते हैं। यहाँ पर घोड़े वाले जो है जो जाहिर सी बात है इस इलाके में इसी पेशे के साथ मुंसलिक हैं, इनकी रोजी रोटी यही है। यहाँ आप देख सकते हैं और साथ में जो यहाँ कई सारे रेस्टोरेंट्स हैं, आसपास होटेलियर्स हैं, उनकी रोजी रोटी भी इसी से चलती है। तो नाज़रीन मतलब कहीं ना कहीं हमने देखा कि टूरिस्ट का एक बहुत बड़ा रश यहाँ हमें देखने को मिला। आज पूरा दिन चूँकि हम आज यहीं थे और हमने देखा कि किस तरह से यहाँ कई सारे लोग आ रहे हैं, मकामी गैर मकामी जो है बाशिंदे वो यहाँ आ रहे हैं, टूरिस्ट आ रहे हैं और यहाँ कुदरती मनाजिर से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। अमरनाथ यात्रा के हवाले से कई इंतजामात इस वक्त जारी है, वो भी आप जानते हैं कि अप्रैल से इसकी रजिस्ट्रेशन शुरू हुई और जो जून 19 से जो यात्रा है वो शुरू होगी हमारे यहाँ कश्मीर में। इसके अलावा अगस्त 19 तक वो सिलसिला जो है जारी रहेगा। जी आप ठीक हैं? ओके। आपका नाम? मुकेश अकबर। आप कहाँ से? आगरा से। आगरा से। हाँ। कश्मीर पहली बार आए हैं या इससे पहले भी आए? पहली बार आए हैं। पहली बार। कैसा लगा आपको? यहाँ मतलब व्यवस्थाएं ठीक नहीं है, इंतजाम ठीक नहीं थे? नहीं। किस तरह के? आपको क्या चाहिए, क्या समझते हैं आप? हमको वहाँ बताया कि वहाँ जाना है, कौन सा 0 पॉइंट पर जाना है। यहाँ के बता रहे हैं कि वो बंद है। मालूम ही नहीं इनको, मालूम ही नहीं किसी को, ना ये मालूम कि कितने बजे जाना है, कब पहुंचना है। वहाँ तक हम पैसा भी खर्च कर रहे हैं, वहाँ से फिर रास्ते में से लौट के आ रहे हैं। जो यहाँ आपके साथ ड्राइवर हजरात होते हैं, जो ड्राइवर होते हैं, उन्हें नहीं मालूम क्योंकि वो तो आप ही के साथ सफर करते हैं और उनको तो केवल इतना मालूम होता है हमने यहाँ छोड़ दिया, यहाँ से आप प्राइवेट गाड़ी करके जाइए। अच्छा। यहाँ प्राइवेट गाड़ी वाले वो 10,000, 12,000, 15,000 रुपए मांग रहे हैं, फिर भी गारंटी नहीं है कि वहाँ तक पहुँच पाएंगे या नहीं पहुँच पाएंगे। अभी तक कहाँ कहाँ गए? केवल यहाँ बालटाल से लौटल रहे बस। कब आए आप कश्मीर? हम कल पहलगांव रुके थे और आज यहाँ आए हुए। पहलगाम कैसा लगा? पहलगांव फिर भी ठीक था। वहाँ होटल की भी व्यवस्था सही थी। यहाँ तो होटल में रात को है ना 12 बजे अदर्स लोग घुसे आए हमारे कमरे में, हम सो रहे थे। वो कौन थे? बता रहे कि होटल के कोई अन्य गेस्ट थे। तो मतलब कहीं ना कहीं आप ये समझते हैं कि यहाँ जो इंतजाम जैसे होने चाहिए वैसे नहीं है? नहीं है। आप सेटिस्फाइड नहीं है? नहीं। तो पहला एक्सपीरियंस सही नहीं रहा कश्मीर का? मतलब एक तरह से चीटिंग चल रहा है, हर जगह चीटिंग टाइप का चल रहा है। वो आप समझते हैं कि ऐसा हो रहा है? हाँ। अच्छा, जब कोई भी टूरिस्ट यहाँ आता है, कश्मीर आता है, तो जाहिर सी बात है उस जगह के बारे में जानने के लिए कोशिश करता है कि इस जगह में क्या है, मैं कहाँ कहाँ जाऊँगा, मुझे किधर घूमना है। क्या आपने इस तरह से देखा था? बिल्कुल देखा था। अभी तो प्रोग्राम बनाया था। यहाँ बताया था कि वहाँ तक 2 पॉइंट है, हम सीनियर सिटीजन हैं तो बोले घोड़े से जा नहीं सकते, तो आप है ना वहाँ 0 पॉइंट पे जाना। अब 0 पॉइंट पे जाने नहीं दे रहे। तो इस बार जो यात्रा हो रही है उसमें हिस्सा लेंगे? नो। नहीं। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच फॉर टॉकिंग। और कुछ बोलना चाहते हैं? नहीं। अच्छा चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया। खैर नाज़रीन मोहतरम, ये एक टूरिस्ट मिले थे हमें यहाँ जो आगरा से थे और ये हमारे साथ अपने जो तजुर्बात है वो शेयर कर रहे थे। कहना इनका यही था कि पहली मर्तबा यहाँ कश्मीर आए हैं और इनका जो पहला एक्सपीरियंस है वो सही नहीं है और इन्होंने इसके लिए वजूहात भी बताएं कि क्यों इन्हें पहला एक्सपीरियंस सही नहीं लगा। खैर अपना ज़ाती तजुर्बा और कहीं ना कहीं जो इंतजामात के हवाले से ये बात कर रहे थे, मुमकिन है कि ये सही भी हो। अमरनाथ यात्रा के हवाले से जो कि हम बात कर रहे थे, उसके लिए तैयारियां जारी हैं। यहाँ रोड वाइडनिंग का काम हुआ, वो हमने देखा कि किस तरह से जो रोड है उसको वाइडन किया जा रहा है
تاکہ جو یاتری ہے انہیں کوئی بھی قسم کی دقت اور دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے، کیونکہ یہ ایک ایسا راستہ ہے، بالتل کا راستہ، جو ایک ایسا راستہ ہے جو آپ کو امرناتھ گپھا تک جو درشن ہے اس کے آپ کو کرنے ہیں، تو آپ کو اسی راستے سے گزرنا ہے۔ اور ایک راستہ ہے جو چندنواڑی سے ہو کر گزرتا ہے، لیکن یہاں سے لوگ زیادہ ٹریول کرتے ہیں، گاندربل علاقے سے، پھر یہاں سے گزر کر بالتل بیس کیمپ سے گزر کر وہ اس علاقے سے زیادہ ٹریول کرتے ہیں، تو اس لیے یہاں پر ہم نے روڈ وائڈننگ کا کام بھی دیکھا تاکہ جو ٹورسٹ ہیں وہ اپنے اس جگہ پر پوتر گپھا کے درشن کے لیے پہنچ سکے۔ اس کے علاوہ یہاں پر ہم نے دیکھا کہ ڈیولپمنٹل پروجیکٹس پر کام ہو رہا ہے، جس میں جو ٹنل ہے جو بن کے تیار بھی ہے، دو اہم ٹنل ہے، زڈمور ٹنل اور زوجلا ٹنل۔ ان میں سے ایک ٹنل ایسی ہے جو ایشیا کی سیکنڈ لارجسٹ ٹنل ہے، ایسا کہا جاتا ہے کہ ایشیا کی سیکنڈ لارجسٹ ٹنل ہے وہ جو بن کے تیار ہے۔ اس میں کچھ مرمت کا کام ابھی بھی چل رہا ہے، پروجیکٹ پر کام ابھی بھی چل رہا ہے، جب تک پوری طرح سے وہ مکمل نہیں ہوگا تب تک وہ سلسلہ جاری ہے۔ لیکن اس کے علاوہ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہوں گے میرے پیچھے جو یہ تھاجواس گلیشیئر ہے، وہاں بھی لوگ ٹریک کرنے کے لیے جاتے ہیں، دور دراز علاقوں سے لوگ آتے ہیں، بالخصوص ایسے ٹورسٹ ہوتے ہیں جو فارن سے آئے ہوتے ہیں، وہ ٹریک کرنے کے لیے تھاجواس گلیشیئر کی اور بھی رخ کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی چونکہ ڈیولپمنٹل پروجیکٹس پر کام ہو رہا ہے، ساتھ میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ ہلی سکینگ کا ایک اسکوپ یہاں بھی ہم اس کا ایک اسکوپ یہاں رکھیں گے اور اس کے لیے بھی باقاعدہ انتظامات کریں گے۔ وہ ہم نہیں جانتے کب شروع ہوگا اسکینگ، یہاں کب شروع ہوگی بھی یا نہیں ہوگی، وہ تو خیر الگ معاملہ ہے۔ لیکن جو ہم نے دیکھا کہ نہ صرف حکومت بلکہ جو مقامی لوگ ہیں، جو آس پاس لوگ رہتے ہیں یا جن کا پیشہ یہی ہے، جو اسی کے ساتھ منسلک ہے، اسی سیکٹر کے ساتھ منسلک ہے، ہم نے دیکھا کہ وہ سب تیاریوں میں جڑے ہیں۔ انہیں یہ کانشیسنس ہے کہ اب یاترا شروع ہوگی 19 جون سے، تو جس طرح سے انتظامات ہونے چاہیے، جس طرح سے ہم 4 پیسے کما سکتے ہیں، تو وہ اس کے لیے پوری طرح سے تیاری کر رہے ہیں۔ خیر اس کے علاوہ آپ یہ بھی جانتے ہوں کہ آج ہی وہ خبر آئی کہ جو ایک ایسی سروس پرووائڈر کمپنی ہے جسے ٹینڈر دیا گیا تھا سروسز کے حوالے سے SMC کے تھرو، یعنی سری نگر میونسپل کارپوریشن کے تھرو ٹینڈر بیڈنگ ہوتی ہے، پھر اس میں سے ایک سروس پرووائڈر کو چنا جاتا ہے، ٹینڈر بیڈنگ پروسیس ہوتی ہے، اس میں ایک پرٹیکولر کمپنی کو یا ہم یوں کہیں کہ سروس پرووائڈر کو چنا جاتا ہے جو پھر سروسز پرووائڈ کرے اسی یاترا کے سلسلے میں۔ تو پتہ یہ چلا کہ وہ جو کمپنی ہے وہ بلیک لسٹڈ ہے، اسے مہاراشٹر گورنمنٹ نے بلیک لسٹ کیا تھا اور اسے ہی یہ پروجیکٹ بھی اس سال سونپا گیا ہے۔ اس حوالے سے SMC کے جو کمشنر ہیں ان کا یہ کہنا تھا اس حوالے سے تحقیقات پوری ہوگی، ہم یہ دیکھیں گے کہ کیا یہ سچ میں ایسا ہوا ہے، کیا سچ میں اس نے اس کے باوجود بھی بلیک لسٹ ہونے کے باوجود بھی ٹینڈر بیڈنگ میں حصہ لیا ہے، تو اس کے لیے ہم ان کے خلاف سخت کارروائی کریں گے۔ تو وہ تو دیکھنے والی بات ہوگی کہ سخت کارروائی ہوگی یا نہیں، لیکن فی الحال جو آج خبر آئی تھی وہ یہی تھی کہ جو امرناتھ یاترا کے لیے سروس پرووائڈنگ کا کام کریں گے وہ ایک کمپنی ہے جو بلیک لسٹڈ ہے۔ ناظرین محترم، ٹورسٹ کا آنا جانا تو لگا ہی رہے گا، اور بالخصوص یاترا کے حوالے سے ہم نے بات کی، اس کے لیے بھی تیاری جاری ہے۔ 65,000 یاتریوں نے ابھی تک رجسٹریشن کی ہے۔ بیتے سال قریب 4,30,000 یاتری آئے اور جو امرناتھ گپھا ہے اس کے درشن کر کے وہ چلے گئے، اور وہ سب سے ہائیسٹ تھا۔ باقی جو سال ہے اس کے مد مقابل کافی زیادہ ٹورسٹ بیتے سال آئے، اور اب امید یہی کی جا رہی ہے کہ اس سال بھی اتنے انتظامات کر کے، کیونکہ آپ بھی جانتے ہیں کہ ہوم منسٹر امت شاہ آئے تھے اور انہوں نے انتظامات کا جائزہ خود لیا، یہ دیکھا کہ انتظامات کے ہو رہے ہیں یہاں صحیح سے کہ نہیں، تو وہ خود جائزہ لینے کے لیے یہاں آئے تھے۔ اب دیکھنے والی بات ہوگی کہ ابھی تک چونکہ 65,000 یاتریوں نے اس کے لیے رجسٹریشن کی ہے، آنے والے وقت میں اس تعداد میں کتنا اضافہ ہوگا، اور یہاں جو بالخصوص اس کے ساتھ لوگ منسلک ہیں ان کو کتنا فائدہ ہوگا، کیونکہ کئی سارے گھر اس پہ چلتے ہیں، آپ یہ جانتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی جانتے ہیں، آپ نے ایک ٹورسٹ سے سنا کہ وہ یہاں کے انتظامات سے خوش نہیں ہے، کسی بھی طرح کے انتظامات ہو۔ ابھی کے لیے اتنا ہی۔ کیمرہ پرسن شہزاد کے ساتھ میں ایک راکھن کشمیر